बुनियादी तौर पर यही में है कि हाउस ऑफ कॉमन्स में और हाउस ऑफ कॉमन्स ने 30 अक्टूबर को एक और पार्टी ग्रुप ऑफ कश्मीर ने एक रिपोर्ट शायद जो रिपोर्ट मकबूजा कश्मीर की जो सूरत हाल है वहाँ जो ह्यूमन राइट्स वायलेशन नहीं है वहाँ जो उनकी होली और नरबरीत का एक समा है उसकी अक्कासी करती है और ये रिपोर्ट जो है ये यके बाद दीगर दो रिपोर्ट सामने आए आपके लिए ये कश्मीर का मसला बहुत अरसे से एक से कहते ना सर पे नजर हुआ हुआ था और दुनिया के पीपल के हाथ थी और है लेकिन अक्वामे मुत्तहिदा की जो ह्यूमन राइट्स कमिश्नर की रिपोर्ट आई जून 2018 और उसकी हील्स पर जो ऑल पार्टीज पार्लियामेंट्री ग्रुप की जो रिपोर्ट आई उसने इस इशू को उजागर कर दिया और हिंदुस्तान जिसने 9/11 के बाद इस हक खुद इरादियत की मूवमेंट को तशबीह दे दी थी दहशतगर्दी से उसकी कलाई खुल गई दुनिया ने जाके देखा एविडेंस कलेक्ट किया कि जनाब जो कहते थे कि जनाब ये तो कुछ घुसपैठिए हैं इन्फिल्ट्रेटर्स आते हैं और आके यहाँ एक शोरश बर्पा करते हैं तो ऐसी बात नहीं है और हकायक उसके बरक्स और फिर इन रिपोर्ट्स के बाद हिंदुस्तान के अंदर आवाज उठी और हिंदुस्तान के दानिशवरों ने उनके मेंबरान पार्लियामेंट ने और एक बहुत बड़े तबके ने कहा कि भाई कश्मीर हम हो रहे हैं हम लोगों को एलिनेट कर चुके हैं और हमें अपनी पॉलिसी पर नजरसानी करनी होगी क्योंकि हमारी पॉलिसी जो थी ताकत की बजोर बाजू हम इस मूवमेंट को कुचल देंगे वो नाकाम हो गई और वहाँ ये जो एक हक खुद इरादियत की तहरीक है ये एक अवामी शक्ल अख्तियार कर गई अवामुल नास में नौजवानों में खवातीन में एक ऐसे तबके में और ये श्रीनगर तक महदूद नहीं रही तक महदूद नहीं रही ये फैल गई है अब अगर हमने अपनी बका को देखना है तो हमें अपनी हिम्मत अमली को तब्दील करना होगा वो कुव्वतें जो माजी में मुख्तलिफ अदवार में हिंदुस्तान की मुख्तलिफ हकूमतों के साथ एसोसिएट करती रही हकूमतों का हिस्सा रही उन्होंने आहिस्ता आहिस्ता डिस्टेंस करना शुरू कर दिया और नौबत यहाँ तक आई कि गवर्नर रूल लगाना पड़ा और फिर जब गवर्नर रूल की मियाद खत्म हुई तो उसको सरदारती रूल में तब्दील करना पड़ा इस कैफियत को सामने रखते हुए मैंने जब मुझे दावत दी थी फॉरेन रिलेशंस कमेटी सेनेट ने कि मैं आके कश्मीर की सूरत हाल क्योंकि अक़वामे मुत्तहिदा के अपने खिताब में सितंबर में मैंने इसको इस इशू को उजागर किया करने की कोशिश की तो आप हमें आके ब्रीफ कीजिए तो मैंने उनको ब्रीफ किया और हमारा इंटरेक्शन हुआ जिसमें सब जमातों की मौजूदगी थी तो वहाँ मैंने तजवीज़ पेश की कि हर साल हम 5 फरवरी को इजारे या तहकी करते हैं सॉलिडैरिटी डे मुनाकिद करते हैं कश्मीर के लोगों के साथ क्यों ना इन रिपोर्ट्स को बुनियाद बनाते हुए हम लंदन में हाउस ऑफ कॉमन्स में एक इजलास मुनाकिद करें और वहाँ जो दुनिया की तवज्जो कराए इस बड़े अहम मौजू पर और वायलेशन ऑफ ह्यूमन राइट वायलेशन पर तो सब ने कहा कि बड़ा अच्छा आइडिया है हमने उसका अहतमाम शुरू किया हाई कमीशन से रब्ता किया डॉक्टर फैसल साहब ने अपनी तरफ का आगाज किया लेकिन जैसे जैसे लोगों का दिलचस्पी और लोगों का रुझु बढ़ता चला गया घबराहट पैदा होने शुरू हो गई और मैंने देखा मुझे ये मेरे इल्म में है कि किस तरह हिंदुस्तान असरअंदाज होना शुरू हो गया और उन्होंने पूरी अपनी डिप्लोमेटिक स्किल्स इस्तेमाल की कि इस
اجلاس کو ملتوی کرا دیا جائے, کینسل کروا دیا جائے, دباؤ ڈالا گیا. حتیٰ کہ کوشش کی گئی کہ میرا یہ جو ٹرپ ہے اس کو بھی میں اس پر نظر ثانی کر لوں, نہیں ہم آپ کو جس پروٹوکول سے بلانا چاہتے ہیں وہ اور نوعیت کا ہے, ٹھیک ہے ان شاء اللہ پروٹوکول کے لیے بھی آ رہے ہیں, مقصد کے لیے آ رہے ہیں, کاز کے لیے آ رہے ہیں, جب آپ پھر بلائیں گے پھر آ جائیں گے ان شاء اللہ, ڈیٹس بھی تجویز کر لوں, قبول ہے ڈیٹس, لیکن یہ ہوگا. آج جو خوبصورتی تھی آج کے اجلاس میں, وہ ایک جتنی پولیٹیکل پارٹیز ہیں پاکستان کی پارلیمنٹ میں آج اس اجلاس میں سب موجود تھے. پاکستان تحریک انصاف, پاکستان تحریک انصاف کے جو سینٹ میں لیڈر آف دی ہاؤس ہیں جناب سینٹر شفیع براز صاحب, بنفس رفیق موجود تھے, فورن ریلیشنز کمیٹی کے چیئرمین جناب سید مشاہد حسین صاحب, ان کا تعلق مسلم لیگ نواز سے ہے, موجود تھے, آپ کا اسٹیٹمنٹ بھی آپ کی نظر سے گزرا ہوگا. شہری رحمان صاحبہ جو سفارتکار بھی رہی ہیں پارلیمنٹیرین کے ساتھ ساتھ اور پاکستان میں امریکہ کی سفیر بھی رہی ہیں, بنفس رفیق موجود تھی, ان کا اسٹیٹمنٹ ریکارڈ پر ہے. ایم کیو ایم کے سینٹر عتیق صاحب بنفس رفیق موجود تھے اور جو کچھ انہوں نے کہا ریکارڈ کا حصہ ہے. ایم ایل اے کے مولانا فضل الرحمان کا کشمیر کمیٹی کے سربراہ کافی عرصہ کرتے رہے, ان کے بھائی سینیٹر عطا رحمان صاحب موجود تھے. ہر سیاسی جماعت ہمارے بلوچستان سے, بلوچستان عوامی پارٹی کے جناب سینیٹر کاکڑ صاحب موجود تھے, اور سب نے کہا کہ جو کہ وزیر خارجہ پاکستان نے اسٹیٹمنٹ دی ہے ہم سب اس کی تائید کرتے ہیں. اس پاکستان کے ماحول میں جہاں اس وقت جسے کہتے ہیں نا سیاسی کشمکش اور پولرائزیشن ہے, الحمدللہ آج پاکستان کی جماعتوں نے عملی طور پر مظاہرہ کیا ہے کہ کشمیر کے مقصد پر ہم سب ایک ہیں, یک زباں ہو کر بات کی اور بڑا سالڈ اور بڑا کلیئر میسج دیا میڈیا کو بھی اور پارلیمان کو بھی, ہاؤس آف کامنس کو, مدر آف آل پارلیمنٹس کو. دوسری خوبصورت بات یہ تھی کہ جو نمائندگی تھی ہاؤس آف کامنس کے ممبران کی, دونوں سائڈس, ٹریجری اور اپوزیشن, دونوں سائڈس بھرپور انداز میں موجود تھی. کنزرویٹو پارٹی کے جو ہے اپنا جناب رحمان چشتی صاحب وہ ماڈریٹ کر رہے تھے, اور لیبر پارٹی کی ڈیبی ایبرہم جو وہ اسٹیٹمنٹ ان کا تھا اور ان کو کوچیئر بھی ہیں آل پارٹی پارلیمنٹری گروپ آن کشمیر, وہ موجود تھے. اور پھر لبرل ڈیموکریٹس لب ڈیم کے نمائندے ممبر پارلیمنٹ بھی موجود تھے, اور حاضری کے لحاظ سے دو گھنٹے سے زیادہ اجلاس چلا. دل دھرنے کی جگہ نہیں تھی اس ہال میں آپ نے دیکھا, اور الحمدللہ پن ڈراپ سائلنس سے لوگوں نے بات سنی اور پارٹیسپیٹ کیا, ہر ممبر نے اظہار کیا اور کھڑے ہو کر جو ان کا اپنا معافی ضمیر ہے اس کو بیان کیا. اختتام پر جس کا سچی بات ہے میں بھی اس کی توقع نہیں کر رہا تھا, اختتام پر ہاؤس آف لارڈز کی نمائندگی کرتے ہوئے, پارلیمنٹ کی نمائندگی کرتے ہوئے لارڈ قربان نے ایک ریزولوشن ٹیبل کیا اور وہ پڑھا گیا. اس ریزولوشن کو ہاؤس آف کامنس کے ممبران لیبر, کنزرویٹو, لبرل ڈیموکریٹس اور پاکستان کے پارلیمنٹرینز جو مختلف پارٹیز سے تھے, میں نے جسارت کیا, میں نے کہا کہ ان کے بحاف پر, ساری پارلیمنٹ کے بحاف پر میں اس کو انڈوس کر رہا ہوں, سب نے تائید کی اور ایک متفق کا ریزولوشن جو ہے ایک
ज्वाइंट स्टेटमेंट मिशन स्टेटमेंट के शक्ल में आपके सामने आ गया है और मैं आपकी खिदमत में कॉपीज भी हमने कुछ कॉपीज करवाएंगे आपकी खिदमत में पेश कर देते हैं। ये एक इतनी बड़ी पेशरफ्त है अरसा दराज के बाद जिस पर मैं पाकिस्तान के सफार खाने हमारे नए हाई कमिश्नर रफी सफरिया साहब को इनकी जो वाबस्तगी है इस इशू से किसी से ढकी चुकी नहीं है। हमारा जो साउथ एशिया डेस्क है हमारे डायरेक्टर जनरल जनाब डॉक्टर फैसल साहब तशरीफ फरमा है, मैं इनको दयानतदारी से ईमानदारी से दिल की अता के आए उसे मुबारकबाद पेश करता हूँ। फतह आज पाकिस्तान की हुई, ये फतह आज उन मजलूम कश्मीरियों की हुई है जिनकी सिस्कियों को जिनकी आहसारी को आज हाउस ऑफ कॉमन्स में सुना गया महसूस गया और जो अल्फाज कहे गए मैं शुक्रगुजार हूँ नॉर्वे के साबिक वजीर आजम का शेल जनाब शेल बंडविक का जो खुद आए और वो अभी नवंबर में मकबूजा कश्मीर और पाकिस्तान कश्मीर से होकर आए हैं, वो खुद बनफ्स नफीस लाइन ऑफ कंट्रोल का मुआयना करके आए हैं, वो दोनों तरफ अतराफ जो अफवाज तैनात है उसको देख कर आए, वो बंकस का अपना मुआयना करके आए हैं जो सूरत हाल वहां उन्हें देखी। मैं शुक्रगुजार हूँ ऑस्ट्रेलियन सेनेट की फॉर्मर सेनेटर जो खुद मौजूद, मैं शुक्रगुजार हूँ मलेशिया से नुमाइंदगान का। ये इशू अल्लाह के फजल करम से सेंटर स्टेज पे आया है और आपने ये भी देखा शायद देखा होगा मैंने देखा कि बाहर हिंदुस्तान के चंद लोगों ने इस कॉन्फ्रेंस के पहले तो रुकवाने की कोशिश की, दबाव डाला गया मेंबरान पर, हुकूमत से कहा गया और उसके बाद कुछ 15-20 लोगों ने एहतजाज भी किया। मुझे उन्होंने कहा एहतजाज, मैंने कहा कीजिए भाई, जमहूरियत है, एहतजाज का सबको हक है, पहले जो नारे लगाते हैं हमारे खिलाफ लगा ले, वहां गोलियां बंद कर दे, वहां पैलेट गन का सवाल बंद कर दे, जो हमारे खिलाफ नारा लगाने के शौक से लगाइए। और फिर मैं शुक्रगुजार हूं लेबर पार्टी की शैडो कैबिनेट जो शैडो फॉर्म सेक्रेटरी है, वो खुद और उनकी काबीना अगर कल लेबर गवर्नमेंट आती है, वो तो यहाँ के लोगों ने फैसला करना है, अगर आती है तो जो उनकी काबीना के सफे अफजल के अपना जो सफे अफजल के जो लोग हैं खवातीन हजरात वो वहाँ मौजूद थे और मुझे उनसे इंगेज करने का मौका मिला और वो क्योंकि हमारी गुफ्तगू रिकॉर्ड नहीं हो रही थी तो हमने मैंने खुलकर पाकिस्तान का मौकिफ कश्मीर की सूरत हाल पर उनकी खिदमत में पेश किया और बहुत अच्छी नशिस्त हुई। इंशाल्लाह कल पाकिस्तान में भी इजहार यकजहती किया जाएगा और हर शहर में लोग अपना राय का इजहार करेंगे और इस मरतबा ये भी कहा गया कि एक मिनट की साइलेंस भी बतौर इजहार हमदर्दी के वो ऑब्जर्व की जाए। तो मुझे ये कहते हुए मुसर्रत महसूस हो रही है कि अल्हम्दुलिल्लाह आज का इजलास बहुत मुफीद बड़ा जामे और बड़ा कारामद रहा और इंशाल्लाह कल एक एग्जीबिशन भी है और मजीद दोस्त पार्टिसिपेट भी करें। मैं हाँ भूल गया, मैं शुक्रगुजार हूँ आज़ाद कश्मीर की दो सबक गुजरा आजम का, जनाब बैरिस्टर सुल्तान महमूद साहब, जनाब सरदार अतीक साहब जो मौजूद थे और मैं शुक्रगुजार हूँ आज़ाद कश्मीर की असेंबली के लीडर ऑफ द अपोजिशन का जनाब यासीन साहब का, वो भी मौजूद थे। तो ये एक मुनफरिद
एक इजलास था जिस पे मैं सबका शुक्रिया अदा करता हूँ और आपका क्या आप इंतजार भी किया और आपने मौका दिया बात करने का शुक्रिया. We have a few questions. Yes, sir. Please, first question. बोलना रहना यार. टेलीफोन पर बात हुई, मैंने सारी सूरत हाल के बारे में उन्हें आगाह किया. मेरी वीर वाइफ उमर फारूक साहब से टेलीफोन पर तफसीली गुफ्तगू हुई. मेरे सारे यहाँ का जो काम करने चले हैं उन्हें एतवाद दे दिया. एक तो मैं कहता चलूँ कि उनकी मुकम्मल एंडोर्समेंट थी, मुकम्मल, और उन्होंने इसको बहुत अच्छे अल्फाज में सराहा जो हम करने चले हैं, जो हमने किया है. उन्होंने कहा कि पिछले वायस ने कहा उमर फारूक साहब ने पिछले 7 साल से मेरा पासपोर्ट जब्त किया हुआ है. हम आना चाहते हैं, हम पार्टिसिपेट करना चाहते हैं और जमहूरियत के दावेदार हमें पासपोर्ट ही देते हैं हम ट्रैवल कर सकें. अली गिलानी साहब ने जो जज्बात का इजहार किया वो बुजुर्ग है, उम्र के उस हिस्से में है कि मैं क्या कह सकता हूँ सिवाय उनका शुक्रिया अदा करने के. यासीन मलिक साहब की अहिया मिशाल मलिक साहिबा हमारे स्पीकर में से एक स्पीकर थी आज. उन्होंने उनका नाम था, उनको वीजा नहीं मिला, वो आना चाह रही थी, हम लाना चाह रहे थे, उनको वीजा नहीं दिया गया. तो हमने उनको दावत दी, कहीं वीजा आने आ गया और कहीं हिंदुस्तान की हुकूमत की पॉलिसी. आपकी तकरीर सुनी, आज वहाँ मौजूद थे, बड़ा अच्छा था, आपने खिताब किया. और ये मुजीद नज़ामी साहब जो थे उनका भी ये ख्वाब था कि ये कश्मीर का जो शोर हूँ किसी हद तक. अब वहाँ के जो साबिक वजीर दाखिला हैं चिदम्बरम, उन्होंने भी कुछ साहब पहले कहा है कि भारत कश्मीर का शुक हो रहा है. और आज हमें जो है आपके खिताब के बाद कामयाबी नज़र आई है. अब इससे अगला स्टेप जो है वो क्या होगा? देखिए बहुत बड़ा स्टेप तो ये है कि पूरी दुनिया को पाकिस्तान का एक मैसेज जाना कि पाकिस्तान की जितनी सियासी जमातें हैं वो अपने सियासी इख्तलाफात से बालातर होकर कश्मीरियों के साथ मुत्तहिद मुट्ठी की तरह इकट्ठे खड़े. एक बड़ा मैसेज था वो चला गया. दूसरा, यहाँ मेंबरान पार्लियामेंट की गुफ्तगू सुने जो हाउस ऑफ कॉमन के मेंबरान, और उन्होंने कहा, और आप नॉर्वे के वजीर आजम की गुफ्तगू सुने कि जब हम उनसे राब्ता करते हैं, रुजू करते हैं, तो हमें कहा जाता है कि ये बायलैटरल इशू है, ये दो मुल्कों के दरमियान है. चले मान लेते हैं दो मुल्कों के दरमियान है, बायलैटरल है. तो अगर बायलैटरल इशू है तो बायलैटरल इशू तो हल होगा ना गुफ्तगू शरीद से, वो भी आप करने को तैयार नहीं. आपके इल्म में कि सितंबर में मेरी ऑन द साइड लाइंस ऑफ यूएनजीए मेरी सुषमा जी से मुलाकात तय हो गई, टाइम तय हो गया, जगह तय हो गई, और आखिरी लम्हे पर उन्होंने अपनी अपना मीटिंग कॉल ऑफ कर दी. तो कहते हैं कि किसी तीसरे को मुदाखलत की इजाजत नहीं देते और दो तरफा बैठने को तैयार नहीं है, और वहां हालत बड़ी तेजी से बिगड़ती जा रही है, और दो पड़ोसी हैं, एटॉमिक पास हैं, तो इससे तो पूरे खेते का अमन बर्बाद हो सकता है. दुनिया की तश्वीश में इजाफा हो रहा है और आज दुनिया समझ रही है कि हम इस इशू को अगर हम वहां देर पा अमन देखना चाहते हैं तो हमें इस पर हम इससे सरफे नजर नहीं हो सकते. तो ये एक अच्छी डेवलपमेंट है. वे फॉरवर्ड पे इंशाल्लाह हम समझते हैं कि पार्लियामेंट के अंदर भी और पार्लियामेंट के बाहर भी आवाज उठाई जाएगी. हमने कमिटमेंट की है पॉलिटिकल, मॉरल, डिप्लोमेटिक सपोर्ट जारी रखेंगे. और आपको खुशी होगी सुनकर कि बहुत अच्छे बाद इंशाल्लाह इसी माह ब्रसल्स में
एक पब्लिक हेयरिंग का इंतजाम किया जा रहा है, यूरोपियन पार्लियामेंट कर रही है, और वो भी एक बहुत बड़ा इवेंट होगा जिससे लोग कश्मीर के बारे में, मकबूजा कश्मीर के बारे में अपनी राय का इजहार करेंगे। तो वे फॉरवर्ड ये है कि कंसेंसस बनाया जाए, दुनिया को बावर कराया जाए, ये फ्लैश पॉइंट है, एक फ्लैश पॉइंट है, और इस फ्लैश पॉइंट को ये पूरे रीजन के मामला से बिगड़ सकते हैं, क्योंकि मकबूजा कश्मीर की सूरत हाल सख्ती दिखाई दे रही है। आपने किया, आपने स्पेशल लॉज बनाए, आपने 7 लाख अफवाज जमा की, आपने पेलेट गन्स का इस्तेमाल किया, आपने मर्डर, मास ग्रेव, रेप को एज एन इंस्ट्रूमेंट इस्तेमाल किया, तहरीक दबी गई, आपने रवाबित काट दिए, नजरबंदियां कर दी, आपने एक आप देखा कि वजीर आजम हिंदुस्तान 3 और 4 तारीख को आज और कल वहां थे, दुनिया ने देखा कि स्पेशल फोर्स डिप्लॉय करनी पड़ी, लाखों लोग के अलावा और कुमक भेजनी पड़ी उनके दौरे को महफूज करने के लिए, और उसके बावजूद हू का आलम था, हड़ताल थी, मुकम्मल शटर डाउन था। इससे बड़ा मुजाहरा, इससे ज्यादा पब्लिक सेंटिमेंट की रिफ्लेक्शन क्या हो सकती है जो आपने पाकिस्तान में देख ली, पाकिस्तान की पार्लियमान की देख ली, आजाद कश्मीर में देख ली, आजाद कश्मीर की हुकूमत की देख ली, और मकबूजा कश्मीर की आवाम की देख ली, और हिंदुस्तान के अंदर आवाजें जरब दे रही है। वे फॉरवर्ड इशारा निकले शाह साहब तब्रेज और पाकिस्तान का आज तक स्टांस रहा है कि वो कश्मीरियों की सफारती, सियासी और इखलाकी मदद करता है। गुज़िश्ता दिनों मोहतरमा शेरी मज़ारी जो हमारी ह्यूमन राइट्स की मिनिस्टर भी हैं, उन्होंने फ्लोर ऑफ द हाउस ये कहा है कि पाकिस्तान को अब इस नारे से आगे बढ़ करके काम करना होगा। सर, कश्मीरी की आदत भी पिछले दिनों आपको पता है, हुकूमत के दौर में भी ये होता रहा कि नाला रही है, तो ये बताइएगा कि ये नया स्टांस क्या है, नई खर्चा पॉलिसी क्या होगी और नई सूरत क्या सामने लेकर आए। पे सभी मुत्तफिक थे, नई बात क्या करनी है आपने, बताइए ना। जब सारी जमातें एक मकसद पर मुत्तहिद और मकसद है तो नई बात क्या करनी है। सिर्फ ये है कि उसमें नई किला, नई रूह फूंकने की जरूरत है जो आज फूंक की गई है। अल्हम्दुलिल्लाह शासन तबरे लोग ऐसा नहीं है, नहीं बढ़िया चीज है, ऐसे नहीं देखिए, ऐसे नहीं तमाम लोग इस इशू पे एक ही स्टार्ट करते और सब भी इस पे पूरा दौड़ लगाते हैं। हम देख रहे हैं 15 साल तो मुझे हो गए हैं, तमाम हुकूमतें यहाँ पे पार्लियामेंट को अप्रोच करती हैं, जैसे आज की आपकी कॉन्फ्रेंस की, पहले भी लोग अफगानवी हुकूमत का ये रवैया जो आपको रोकने की कोशिश की गई और इसको नाकाम बनाने की कोशिश की गई, क्या इसको हम कैसे इसको ओवरकम कर सकते हैं जो इंडिया का यहाँ पे मतलब किबला बात ये है। आपने कहा कि इत्तफाक तो पहले भी था, लेकिन उस इत्तफाक को इस शक्ल में उसका मुजाहरा नहीं हुआ। पहली मर्तबा हाउस ऑफ कॉमन्स में उस पार्लियामेंट की प्रेमिसेस के अंदर इस पर सबका इजलास हुआ और जो गुफ्तगू वहां हुई रिकॉर्ड पे है, रिकॉर्डेड है, आप उसका मुलाहिज़ा फरमाएं, उसको देखें। सर, इस तरह की पहले भी गुफ्तगू हो चुकी है, सेशन भी हो चुका है, चले आगे सेशन भी चुके हैं, लेकिन ब्रिटिश गवर्नमेंट का जो रवैया उस पे, देखिए ब्रिटिश गवर्नमेंट जो है उनके उन्होंने वो एक क्लेम करती है, एक न्यूट्रैलिटी उन्होंने रखनी है, बाजार तौर पर हुकूमतें न्यूट्रैलिटी का वो एक लिबादा है, लेकिन ब्रिटिश गवर्नमेंट पार्लियामेंट को जेब नहीं कर सकती। पार्लियामेंट एक इंडिपेंडेंट इदारा है और आपने देखा कि पार्लियामेंट ने अपनी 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 मर्जी का इजहार किया तो क्या वो रुके? नहीं रुके, क्योंकि एक चेंज है, ये एक मूड में तब्दीली आ रही है, अवाम उन्नास। जब पब्लिक ओपिनियन तब्दील होती है ना किबला, तो फिर हुकूमतें और पार्लियामेंट भी रिस्पॉन्ड करती हैं। जैसे जैसे पब्लिक ओपिनियन चेंज हो रही है, पब्लिक ओपिनियन चेंज हो रही है,
کشمیریوں کی وجہ سے. یہ جو آج ماحول چینج ہو رہا ہے اس میں کشمیریوں کا خون اور پسینہ ہے جس کی وجہ سے ماحول چینج ہو رہا ہے. شاہ صاحب اور جب وہ ہوگا تو اس کو بولنے دیں. لیکن میں بتانا چاہتا ہوں کہ لال نذیر صاحب جن کی بڑی کاوش ہے بڑی کوشش ہے کشمیر کی آزادی کے لیے وہاں پر جو ظلم و ستم ہو رہے ہیں وہ ہاؤس آف پارلیمنٹ میں موجود تھے انہوں نے شرکت نہیں کی وہ فرما دیجیے. اور دوسرا ان کے گھر پر را نے حملہ کروایا چوری کروائی اسی طریقے سے. دیکھیے میں دیکھیے پہلی بات یہ ہے لال نذیر صاحب بہت ہی بڑے دبنگ انداز میں اپنا احسان کرتے تھے. میں دل سے ان کا احترام کرتا ہوں لیکن یہ ایشو شخصیات کا محتاج نہیں ہے. آج میں ہوں کل میں نہیں ہوں گا مجھے سے کئی آیا چلے گئے. یہ ایشو اس سے بھرا تھا. میں کی خدمت میں انشاءاللہ سلام بھی پیش کروں گا میں ان سے رابطہ بھی کروں گا اور میں ان سے توقع کروں گا کہ وہ جس طرح ماضی میں اس عرب کو بلند کرتے نہیں ہیں وہ مستقبل میں بھی اپنی جد و جہد کو جاری رکھیں. مختصر سوال ہے صاحب میرا نام افضل چودھری ہے ہم مجھ سے بات کریں گے. سر آج کا جو اجلاس ہوا جو کانفرنس ہوئی ماشاء اللہ بڑی کامیاب تمام اپوزیشن پاکستان صاحب نے شرکت کی اس کو انٹرنیشنل فورسز پہ کس طرح سے اثر انداز ہوتا ہوا آپ دیکھ رہے ہیں؟ آپ سیکنڈ ٹائم ماشاء اللہ فارم منسٹر بنے ہیں آپ کی بڑی ڈیپلی نظر ہے اب کیسے جب شروعات ہوتی ہے نا تو شروع میں بہت سی چیزوں پر بہت سے طبقے مترز ہوتے ہیں. مثال کے طور پر میں اس ٹاپک سے ہٹنا نہیں چاہتا بس آپ نے سوال پر مثال دینا چاہ رہا ہوں. مثال کے طور پر ہم کہتے رہے اور عمران خان ان پرٹیکولر کہتے رہے کہ یار دیکھو افغانستان کا مسئلہ گفتگو چالو کوئی بلکہ سلوشن نہیں ہے. لوگ ہنستے رہے لوگ مذاق کرتے رہے اور لوگ کہتے رہے اور طالبان خان بات کر رہا ہے. آج دنیا نے اپنا موقف تبدیل کیا ہے. آج جو معترض تھے آج وہ خود میز پر بیٹھ کے گفتگو کر رہے ہیں. تو میں عرض کر رہا ہوں کہ کس طرح جب ماحول بدلتا ہے پبلک اوپینین بدلتی ہے تو حکومتوں کے رویے بدلتے ہیں. اور آپ نے دیکھا اسی طرح انشاءاللہ میں دیکھ رہا ہوں جب پبلک اوپینین بدلے گی اور بدل رہی ہے کیونکہ کشمیر کا جو دیکھیے کشمیر کا ان کا پروپیگنڈا کیا تھا ہندوستان کا پروپیگنڈا یہ تھا کہ 9/11 کے بعد انہوں نے دنیا کے ماحول کو اپنے ایڈوانٹیج پہ استعمال کرنے کی کوشش کی. ایک دہشت گردی کا واقعہ دنیا کے جذبات ابھرے ہوئے تھے تو انہوں نے کشمیر کی اس جد و جہد کو دہشت گردی سے تشبیہ دے دی اور بڑی کامیابی سے انہوں نے پروپیگنڈا کیا. لیکن اب لوگوں نے دیکھا ہے اور کشمیری لوگوں نے نہتے لوگوں نے عورتوں نے ننگے سر ننگے پاؤں جنازوں میں مسجدوں میں جب دیکھا جب انہوں نے جنازوں پہ جب وہاں انہوں نے فائرنگ کی اور لوگوں کو ان کو مطلب ہے مارا کرفیو نافذ ہوئے سب کچھ ہوا تو کیا ہزاروں کی تعداد میں لوگ کسی کے کہنے پہ جمع ہو سکتے ہیں؟ کیا بچیاں بچے نوجوان اس طرح آ کے سامنے سینے پر گولی کھانے کے لیے کوئی تیار ہوتا ہے؟ نہیں ہوتا. میرے اور آپ کے کہنے پہ نہیں ہوگا جب تک اس کا دل نہیں جائے گا. تو اس ماحول میں اور اس جذبے نے حالات تبدیل کر دیے. آخری دو سوال جناب صاحب کو جانا پلیز پلیز کر دیں آپ کرنے پر آپ کرنے پر آپ یہ کرنے پر اپنے ہی لوگوں پر مودی کا یار انڈین ایجنٹ اور اس طرح کے بیس لیس ایلیگیشن میں آپ کے سوال میں بڑا وزن خدا رام خدا رام آج قوم کو یکجا کر دیجیے تقسیم نہ نہیں آپ سوال کا جواب دیں نا ان کے ریلیونٹ کوسچن ہے ریلیونٹ کوسچن ہے ابھی آپ نے کہا تھا ایک سوال تو تھے ایک
سر آپ نے کہا تھا ایک سوال ادھر سے لیں گے ایک ادھر سے لیں گے Western media, because we haven't seen any representation anywhere in the international media, and this is what the Kashmiris believe, that if we can bring the international media and this issue has been highlighted, then obviously we can do something, because on the other side, the Indians are really doing a great lobbying as far as the Kashmir issue is concerned. What is the ask for the people in the Western media as well? We haven't seen anyone here today or in there. If you allow me, I'm engaging with the Western media tomorrow. I have an interview lined up with my news, I have an interview lined up with BBC, and I have a new lineup with radio. Sir, ye batayega, mera naam Taul Haq hai, UK Times se mera taluq hai, sir, ye bataiye ki آپ کی مختلف جو ہے وہ ڈسکشنز ہوتی رہی ہیں امریکن وفود سے, کیا وجہ ہے کہ امریکہ کو جو ہے اس طرف توجہ نہیں دلائی جاتی, ماضی میں بھی فیوچر میں ہوگی یا نہیں اس کا نہیں پتا. میں یہ سوال یہ کرنا چاہتا ہوں کہ کیا امریکہ کو نظر نہیں آتا کہ پوری دنیا میں ظلم ہو رہا ہے اور کشمیر میں ظلم نہیں ہو رہا ہے؟ توجہ دلائی جاتی ہے, مفادات بھی تو ہوتے ہیں نا, مفادات بھی تو ہوتے ہیں نا, ریئل پولیٹک جس کو کہتے ہیں وہ بھی تو ہے, سمجھتے ہیں سر. ہاں جی, برطانیہ پوری کر سکے گا آپ کے حکومت اس سلسلے میں, بوجھ برداشت کرنے کے لیے تیار ہوگا اور کیا یہ اتنی ہمت کریں گے؟ میں سمجھتا ہوں اور میری یہ دیانت دانہ رائے, آپ میرے سے زیادہ مطلب ہے, آپ دانش مند لوگ ہیں, آپ کے قلم میں طاقت ہے, آپ کی آواز میں طاقت ہے. میں سمجھتا ہوں جب تک عوام, اور میرا بلیف ہے طاقت کا سر چشمہ عوام ہے, جب تک عوام باہر اظہار نہیں کرے گی دنیا توجہ نہیں کرے گی. عوام نے اظہار کرنا شروع کر دیا اور جیسے جیسے اس اظہار میں اضافہ ہوگا, اور لوگوں نے دیکھا ہے کہ پرامن احتجاج ہے, آج وہ لوگ جھنڈا اٹھا رہے ہیں پرامن, جب لوگ دیکھتے ہیں جنازے اٹھ رہے ہیں اور پاکستان کا پرچم ان کے گرد لپٹا ہوا ہے, تو دیٹ پکچر جو ہے نا وہ ہزاروں الفاظ پر حاوی ہو جاتی ہے. شاہ صاحب, میرا سوال یہ ہے کہ آپ نے کسی کشمیر کیس, اگر اس میں پتہ نہیں کون ہو از ہو, منیر صاحب ٹیک اوور کرنے, کیونکہ ان کو پتہ نہیں ہے کس کو سوال دینا, بھائی جان کو پتہ نہیں ہے ذرا. ایک سیکنڈ منیر صاحب ٹیک اوور کریں, منیر صاحب آپ کو کرنا چاہیے تھا. ایک سیکنڈ, برطانیہ میں آپ اپنے ہم منصب سے ملاقات کر رہے ہیں یا کسی آفیشل نمائندے سے آپ کی کوئی میٹنگ ہے سر آنے والے؟ کر چکا ہوں میں, اپنے ہم منصب نے مجھے دعوت دی ہے, انہوں نے مجھے برطانیہ آنے کی دعوت دی ہے, اور مجھے اجا صاحب کو پروپوز کی ہے, ایک مارچ کی ڈیٹ ہے ایک اپریل کی ڈیٹ ہے, انہوں نے کہا ہے کہ میں آپ کا استقبال کرنا چاہتا ہوں, میں آپ سے ملاقات کرنا چاہتا ہوں, اور ان ڈیٹ میں جو آپ کو سوٹ کرے آپ چوز کر لیجیے, اور میں انشاءاللہ اپنے پروگرام کو دیکھ کر ان کی خدمت میں عرض کروں گا کہ یہ ڈیٹ مجھے سوٹ کرتی ہے, اور جب ان کے پاس آؤں گا تو ان سے انٹریکشن میرا ہو جائے گا, لیکن یہ میں فقط کشمیر کے لیے آیا ہوں. جی سر, جی کریں میں کہتا ہے شملہ معاہدہ, آپ سمجھتے ہیں کہ عالمی برادری کو مسئلہ کشمیر کے اندر سالسی کا کردار ادا کرنے کے لیے روکتا ہے؟ دیکھیے اس میں کہا گیا کہ ہم بائی لیٹرلی مسئلے کو حل کریں گے, ہماری ترجیح آج بھی ہم کہہ رہے ہیں ہمیں کوئی انکار نہیں, لیکن اگر بائی لیٹرلی, اور آج دنیا دیکھ رہی ہے, بائی دی وے آج دنیا دیکھ رہی ہے کہ ہندوستان کترا رہا ہے, پاکستان نہیں کترا رہا انگیجمنٹ سے, ہندوستان کترا رہا ہے, تو اگر ہندوستان کتراتا رہے گا تو پھر میں سمجھتا ہوں کہ دنیا میں پکڑ دے میرا سوال وہی تھا جو مرتضیٰ شاہ نے کیا تھا کہ ایک ایسے شخص کی پالیسی کو آپ کیسے ٹو کر سکتے ہیں جس پہ آپ خود الزام لگاتے رہے کہ یہ مودی کا یار ہے, اور دوسرا یہ نواز شریف کی پالیسی, نواز شریف آپ نے کہا کہ ہماری پالیسی وہی ہے جو کشمیر,
میں کسی شخصیت کی پالیسی کو ٹو نہیں کر رہا، میں پاکستان کی پالیسی کو ٹو کر رہا ہوں. میں نے کہا کہ شخصیات بے معنی ہے، یہ ایشو شخصیات سے بالاتر ہے اور بڑا ہے. تو وزیر خارجہ تو نواز شریف تھے نا پچھلی حکومت میں، وزیر خارجہ نواز شریف نہیں ہے، یہ ان کی پالیسی نہیں میں ٹو کر رہا، یہ میں پاکستان کی پالیسی ٹو کر رہا ہوں اور ان کے نمائندگان پاکستان کی پالیسی کو ٹو کرنے آئے ہیں. اچھا اس کا خاتون کو ایک سوال تو کرنے دیں. پاکستان میں جتنی بھی پارٹیز ہیں جو پہلی ہیں یا موجودہ ہیں، ان کے جو لیڈر ہیں جو ان کو زبان موسم زبان لینگویج یوز کرتے ہیں، آپ کیا کہیں گے یہ مناسب ہے؟ اس وقت میں داخلی سیاست پر کوئی جواب نہیں کروں گا اور بات نہیں کروں گا. میرے ساتھ سب پولیٹیکل پارٹیز نے مہربانی کی ہے، ہم پلا کھڑے ہوئے ہیں. داخلی سیاست کے لیے بڑا وقت پڑا. میرا نام شہناز خان ہے. جون میں آئی تھی اس کو بیس بنا کر آپ نے یہاں سے پروگرام کیا، کیا ایسا ہی اس کا کوئی فالو اپ دیگر کیا فیوچر دنیا کے اس میں ہوگا؟ اور دوسرا سال کیا آپ مظاہرے میں شرکت کریں گے؟ نمبر ایک اس کا فالو اپ میں پہلے آپ کی خدمت میں کر چکا ہوں. اس کا فالو اپ برسلز ہے، یورپین یونین کا اہم شہر ہے، پارلیمنٹ وہاں بیسڈ ہے، تو اس کا فالو اپ تو برسلز ہوگا. جی سر، کل کے مظاہرے میں پاکستانی پاکستانی کشمیری جو ہے وہ جائیں گے. آپ جی آپ یہاں پر ہیں تو وہ کر لیں سر. ایک ہی کرو جی ڈاکٹر صاحب، مجھے وہ دیکھنا ہے. میں کر رہا ہوں، مجھے وہ دیکھنا ہے جو دیر پا ہمارے مفاد پہ. میں برطانیہ کو انگیج کرنا چاہ رہا ہوں، برطانیہ کو انگیج کرنا چاہ رہا ہوں اس مسئلے پر. ٹھیک ہے، اب مجھے دیکھنا ہے کہ میں نے اپنا مسئلہ اٹھانا بھی ہے اور میں نے آپ کو نالا بھی نہیں کرنا. ٹھیک، تو آپ ہمت امین اٹھ کے چھوڑ دیں اور دعا کیجیے. جی سر، کوثر کاظمی بھیا.